बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अडयाला जेल के सामने आज एक बार फिर हम खड़े। कल की जो प्रोसीडिंग हुई पूरे पाकिस्तान ने देखा कि किस तरह अपने महबूब कायद की एक झलक के लिए पूरा पाकिस्तान उसके लिए इंतज़ार में था, उसके लिए अतावला हुआ था। पूरे पाकिस्तान ने कल बता दिया कि आप तो इमरान खान साहब की एक तस्वीर की मार है, मुकाबला उससे क्या खाक करेंगे। और मुकाबला अब किस चीज़ का आपने करना है? कौम ने तो फैसला सुना दिया, कौम ने तो बता दिया आपको। 9 अप्रैल की रात जब हमारी हुकूमत ख़त्म हुई और मुझ नाचीज़ को अल्लाह ने मौका दिया पार्लियामेंट में इमरान खान साहब की नुमाइंदगी करने का, और उसके अगले दिन पूरा पाकिस्तान निकला, कराची निकला, लाहौर निकला, पेशावर निकला, क्वेटा निकला। और पाकिस्तान ही नहीं, पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी था, वाशिंगटन में था, न्यूयॉर्क में था, लंदन में था, अरब ममालिक में था, हर जगह निकला। मैसेज क्या था? पाकिस्तान जिंदाबाद और इमरान खान जिंदाबाद। 8 फरवरी को फिर निकला। 8 फरवरी को कौम ने फिर आपको बता दिया, कौम ने बता दिया है, बार बार बता रहे हैं, और कल फिर बता दिया कि कौम किधर खड़ी है। आप इमरान खान साहब की एक लाइव प्रोसीडिंग आपने नहीं दिखाई जो दिखानी चाहिए थी। मैं समझता हूँ हुकूमत वक्त को डरना नहीं चाहिए, बल्कि बजाय इसके कि इमरान खान साहब की लाइव स्ट्रीम कल दिखाते, उल्टा कुछ हुकूमती लोगों ने पता नहीं किसके इशारे पे, कुछ हुकूमती लोगों ने पता नहीं किसके इशारे पे हमारी अदलिया पे कल हमला आवर हुए। कभी फैसले हमारे हक में आएंगे, कभी फैसले हमारे खिलाफ आएंगे। जब खिलाफ आएंगे तो ऊपर की अदालत में हम अपील में जाएंगे, लेकिन जजों पे इस तरह ज़ाती हमले अगर आप करेंगे तो आपके तो पाकिस्तान से बाहर असासे हैं, लेकिन पाकिस्तान में क्यों आग लगा रहे हैं? अगर इंसाफ का निज़ाम ना रहा तो जो थोड़ी बहुत जो एक उम्मीद है, जो थोड़ा बहुत पाकिस्तान से लोगों की उम्मीद है, उसको भी ख़त्म करने जा रहे हैं। आपका तो सब कुछ पाकिस्तान से बाहर है। ये जो दुबई लीक्स आई हैं, दुबई लीक्स में क्या है? पाकिस्तान से बाहर असासा रखना कोई जुर्म नहीं, लेकिन ये कोई बताना पसंद करेगा कि ये असासा बना कैसे, और ये कोई बताना पसंद करेगा कि बहुत से लोगों ने वो छुपाए क्यों, और ये कोई बताना पसंद करेगा कि एक बिजनेसमैन है, वो बाहर इन्वेस्टमेंट करता है, समझ में आती है। लेकिन एक जज है, एक ब्यूरोक्रेट है, एक जर्नैल है, एक सियासतदान है, एक सरकारी ओहदे पे एक शख्स है, वो क्यों पाकिस्तान में अपना असासा नहीं बनाना चाहता? वो पाकिस्तान जिसने आपको पहचान दी, मुझ जैसे नाचीज़ को अल्लाह ने इस मिट्टी की बरकत से 3 बार पार्लियामान में भेजा। तो हमारी धरती माँ है पाकिस्तान, तो अपनी माँ को की छोड़ के कहीं और जाता है? आप अपनी माँ को खूबसूरत कहते हैं या बाहर मुल्क में जाके कुछ और करते हैं? तो मैं तो हैरान हूँ कि वो मुल्क जो आपको क्या से क्या बना देता है, आप उस मुल्क को इस काबिल नहीं समझते कि उसमें एक फ्लैट तक आप खरीदने के रवादार नहीं है, जिसने 25 करोड़ में से उठाकर आपको वजीर बना दिया, आपको जज बना दिया, आपको जर्नैल बना दिया, आपको सेक्रेटरी बना दिया, ग्रेड 21 ग्रेड 22। एक फ्लैट के रवादार आप नहीं हैं। और फिर हम पे सवाल होते हैं मोहब्बतों के, हम पे पर्चे काटे जाते हैं मुल्क से गद्दारी के, जिन्होंने मुल्क बनाया, जिन्होंने पाकिस्तान बनाया, हम पे दहशतगर्दी के पर्चे काटे जाते हैं, जिनका सब कुछ पाकिस्तान में है। इमरान खान साहब का कोई एक मोटरसाइकिल और कोई 1 इंच की ज़मीन पाकिस्तान से बाहर नहीं है। वज़ीर आज़म बन के बनी गाला के पड़ोस में भी कोई उन्होंने 5 मरले का फ्लैट नहीं लिया। उस शख्स को कल किस तरह, जब वो पिक्चर मैंने देखी, मैं सुप्रीम कोर्ट में मोहतरम जज साहिबान की अदालत में जब बैठा था, मैं सोच रहा था पाकिस्तानियों, मैं सोच रहा था, क्योंकि मैं उस नस्ल से हूँ जो जब इतना था तो इमरान खान साहब को मैंने देखा पाकिस्तान का झंडा लहराते हुए। हम ये करते हैं अपने कौमी हीरोज़ के साथ,
اور کب تک کرتے رہیں گے؟ کب تک کرتے رہیں گے؟ ہم نے قدیر خان صاحب کے ساتھ کیا کیا؟ کیا ان کو ایکنالج کیا؟ ان کو وہ عزت دی؟ کیا وہ اس دنیا سے خوش خوش واپس گئے؟ عمران خان نے کیا گناہ کیا ہے جس کو ہم نے ایک ملزم بنا دیا اڈیالہ میں؟ آج پھر ہم جمعے کے دن اس گرمی میں اڈیالہ کے گیٹ پہ گھنٹوں میں اور میرے وکلاء بھائی بیٹھے رہے، ہمیں آج پھر ملنے نہیں دیا گیا۔ میرا تو سمجھ میں آتا ہے کہ 9 اپریل کی رات کھڑا تھا یا جیل میں اللہ نے ٹوٹنے نہیں دیا۔ میں یہ نہیں کہتا میں نہیں ٹوٹا، اللہ نے نہیں ٹوٹنے دیا، توفیق اللہ نے دی۔ یا ابھی 14 مئی کو پھر میں کھڑا تھا پارلیمان میں، تھوڑا سا آئینہ دکھا رہا تھا، مجھے روک لو، ان کو تو جانے دو۔ اور میرے سے یہ سرخ لکیر میرے گرد کیوں ہے؟ میری جماعت کے کچھ لوگ آ جا رہے ہیں تو مجھے کیوں گیٹ پہ 5 گھنٹے بٹھایا جاتا ہے ہر روز؟ میرا سوال ہے، علی محمد نے کیا گناہ کیا ہے؟ کیا عمران خان صاحب سے وفاداری یہ گناہ ہے اس کا کہ اپنے لیڈر سے اس کو آپ ملنے نہیں دیتے؟ میں اس پہ ہائی کورٹ میں جا رہا ہوں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ہم توہین عدالت میں جا رہے ہیں جیل انتظامیہ کے خلاف۔ یہ اڈیالہ جیل سپرڈنٹ صاحب قابل احترام ہے، میں ذاتی بات کبھی نہیں کرتا، لیکن میں اصول اور قاعدے قانون کی بات کرتا ہوں۔ اس جیل میں بھی رہا ہوں۔ آج 17 مئی ہے، 17 مئی کو مجھے فٹ بال بنایا گیا پنگ پونگ بال کی طرح، کبھی اڈیالہ سے جیلم، اور جب جیلم جائے گا تو میرے وکلاء کی جو میرے دوست، میری ٹیم جو میرے کیس لڑ رہے تھے، ان کو یہ تک نہیں بتایا گیا کہ بندہ ادھر ہے یا جیلم، تو پھر جیلم سے واپس لایا گیا۔ تو آج کے دن میں بھی اڈیالہ میں تھا پچھلے سال، لیکن کیا یہاں آئین پاکستان عمل نہیں ہے؟ پچھلی پیشی پہ بھی ملاقات نہ ہونے کے بعد میں نے یہ سوال کیا تھا کہ پاکستان کی ایک عدالت ہمیں آرڈر کرتی ہے کہ آپ جائیں، جیل انتظامیہ کو آرڈر کرتی ہے کہ آپ ہمیں کہتی ہے کہ جائیں، اور جیل انتظامیہ کو آرڈر ہے کہ ان وکلاء کو اپنے لیڈر سے ملنے دیا جائے، اوپن ہیئرنگ ہے۔ نہ پچھلی پیشی پہ ملنے دیا گیا 5 گھنٹے انتظار کرا کے، نہ آج ملنے دیا گیا، اس سے پچھلی پیشی پہ 5 منٹ، اور اس سے پچھلی پیشی پہ پھر 4-5 گھنٹے بٹھا کے واپس بھیجا گیا۔ تو توہین عدالت نہیں ہے؟ یہ گونٹانامو بے ہے کیا؟ یہاں پاکستان کی سپیریئر کورٹس کے آرڈر نہیں چلتے اڈیالہ میں؟ اڈیالہ کے اوپر آئین پاکستان کا عمل درآمد نہیں ہے؟ اللہ خیر کرے کہیں اگلے دن ادھر ڈرون نہ بھیج دیں، کیونکہ روز آپ یہ ڈرامے کریں، سیکیورٹی یہ ہو گئی، سیکیورٹی وہ ہو گئی، جہاں ہم یہ اپریشیٹ کرتے ہیں کہ محترم چیف جسٹس پاکستان اور اعلیٰ عدالت کے محترم جج صاحبان نے عمران خان صاحب کو موقع دیا، ویڈیو لنک پہ بلایا، وہاں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو ان پرسن بلانا چاہیے تھا۔ اور اگر سیکیورٹی کا بہانہ کرتے ہیں تو پھر کیا سیکیورٹی موجودہ فارم 47 کے وزیر اعظم شہباز شریف کو نہیں دی جا رہی؟ کیا سیکیورٹی کا بہانہ کر کے ہمارے وزیر اعظم یا وزرائے کرام یا آرمی چیف یا چیف جسٹس صاحبان کیا گھر میں بیٹھ گئے ہیں؟ اگر ان کو پروٹیکشن دی جا سکتی ہے تو ایک اسلامی نیوکلیر اسٹیٹ جس کی ایک بہت طاقتور آرمی ہے اور مضبوط ادارے ہیں، حساس ادارے دفاع کے، سلامتی کے، ہمیں ان پہ 100% اعتماد ہے۔ مجھے یقین ہے جس دن حکومت نے فیصلہ کر لیا کہ عمران خان کو آنے دینا ہے، ہمارے ریاستی اداروں میں اتنی طاقت ہے کہ وہ اپنے سابق وزیر اعظم کو پروٹیکشن دے کے اڈیالہ سے 40 منٹ کا راستہ ہے سپریم کورٹ لے جا سکتے ہیں۔ میں آج اڈیالہ کے باہر کھڑے ہو کے اپنے ملک کے چیف جسٹس صاحب سے درخواست کرتا ہوں، استدعا کرتا ہوں کہ آپ آرڈر کیجئے، حکومت سے تو کوئی خیر کی توقع نہیں، عمران خان صاحب کو اگلی پیشی پہ ویڈیو لنک پہ نہیں، ان پرسن خدا را بلائیے، اور حکومت وقت کو حکم دیجئے کہ عمران خان صاحب کو فل پروف سیکیورٹی دی جائے۔ جہاں تک کیس کا تعلق ہے، جیسے ہی القادر کیس میں ہائی کورٹ سے ضمانت ملی ہے، یہاں ہمارے وکلاء کو خدشات ہیں کہ کیس تیز کر دیا گیا ہے، اور فوری طور پہ کوشش ہوگی کہ یہاں سے عمران خان صاحب کو القادر کیس میں سزا دی جائے، کیونکہ توشہ خانہ آپ کا فارغ ہو چکا ہے، توشہ خانہ میں بیل بھی مل چکی ہے، ضمانت بھی مل چکی ہے، القادر میں ضمانت مل چکی ہے، عدت میں فیصلہ آنے والا ہے، اور سائفر کیس کے اپیل کا بھی فیصلہ آنے والا ہے۔ اب ان کو اپنی فکر پڑ گئی ہے کہ ایک تصویر کو تو سنبھال نہیں سکتے، جیتتا جاگتا عمران خان اگر باہر نکل آیا پوری قوم نکل آئے گی، پوری قوم نکل آئے گی، تو نکلنے دو نا یار، پاکستانیوں کو اپنے لیڈر سے پیار کرنے دو نا یار، کیوں بیچ میں چاچا کیدو کا کردار ادا کرتے ہو؟ پاکستانیوں کو
अपने हीरो से मिलने दो ना यार, वो तो पाकिस्तान को आगे ले जाने की बात करता है, वो तो सर धड़ की बाजी लगा गया। जी अली मोहम्मद खान साहब, ये बताएं, अभी आपने बताया कि कोयले अदालत में आप जा रहे हैं, आज बुशरा बीबी ने फाजिल जज पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया है। इमरान खान ने भी मजीद 2 जजेस के खिलाफ रेफरेंस दायर करने का फैसला किया है, और आपकी 25 मई की जो पिटिशन है वो भी इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में इल्तवा का शिकार है। एक तरफ आप जजेस के ऊपर जो है वो उनके खिलाफ रेफरेंस दायर करने की भी बातें कर रहे हैं, दूसरी तरफ आप उनसे इंसाफ की भी उम्मीद लगा के बैठे हुए हैं। तो क्या समझते हैं कि इंसाफ के अगर पाकिस्तान के अंदर आपकी नज़र में कोई वाहिद कोई रास्ता या उम्मीद है तो वो कौन है? देखिए, जहाँ से हमें हमारे वकला को खदशात होंगे तो उधर तो हम अपने रिजर्वेशन का इजहार करेंगे। जहाँ से पूरा ड्यू प्रोसेस फॉलो हो रहा है वहाँ हमारे वकला ने कोई खदशे का इजहार किया। अगर आप एक दिन में 9 एविडेंसेस रिकॉर्ड करेंगे, जिस तरह हमारे वकील भाई मिर्जा साहब ने, आसिम बेग साहब ने बताया कि आज 9 वकला को 9 गवाहान को आज यहाँ ट्राई किया गया है, उनकी गवाही रिकॉर्ड की गई है। इतनी तेज़ी, इतनी उजलत क्यों? तो इस पर अगर इमरान खान साहब या बुशरा बीबी को खदशात हैं तो वकला की जिम्मेदारी है, हमारे वकला की टीम की जिम्मेदारी है कि उसको नोटिस में लाएं। और ये तो एक प्रिंसिपल है, ये तो एक नॉर्म है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, जहाँ जहाँ जमहूरियतें हैं, बनाना रिपब्लिक्स की बात नहीं कर रहा मैं, जेन्युइन डेमोक्रेसीज की बात कर रहा हूँ। तो वहाँ अगर आप किसी जज पे एतमाद आपका मुतज़ल्ज़ल होता है, अदम एतमाद का इजहार करते हैं, वो रिक्यूज़ करते हैं और कोई और जज सुनता है। ठीक है। मज़ीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें।